बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। कैसे हैं आप लोग सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग सब खैर खैरियत से होंगे, हंस रहे होंगे, मुस्कुरा रहे होंगे। अल्लाह पाक आप सबको इसी तरह हंसता मुस्कुराता रखे, आमीन सुम्मा आमीन। नाज़रीन, ये मेरी वो दिल से दुआ जो हर रोज़ आप लोगों के लिए लेकर आती हूँ, क्योंकि दिल से जो दुआ निकलती है, बात निकलती है, वो असर रखती है। मैं हूँ आप लोगों की होस्ट, आपकी दोस्त, आप सबकी फेवरेट कहकशा फैसल, और आप लोग मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं आपका फेवरेट मॉर्निंग शो, जिसका नाम है मुस्कुराती सुबह। जी हाँ जनाब, मुस्कुराती सुबह का बाकायदा आगाज़ करेंगे, लेकिन आगाज़ के साथ ही आप लोगों को बताना चाहूँगी कि अपनी सेहत का बहुत ज़्यादा ख्याल रखें, क्योंकि आजकल जो मामलात मैंने अपनी 2-3 दिन के अभी जो गुजरे हैं उसमें मैंने देखे, तो बहुत ज़्यादा डायरिया जो है, हॉस्पिटल्स भरे हुए हैं, डायरिया के पेशेंट्स इतने ज़्यादा हैं, हैज़े की बीमारियाँ, पेट की बीमारियाँ, स्किन की प्रॉब्लम्स, तो ये तमाम बीमारियाँ बहुत ज़्यादा हैं। तो ज़रा अपने खाने पीने का ख्याल रखें, और ख़ास तौर पर बाहर की जो चीज़ें हैं, जो अशिया का हम इस्तेमाल करते हैं और जो गोश्त का इस्तेमाल करते हैं, उससे थोड़ा सा परहेज़ करें, गुरेज करें। हमारे साथ आज मौजूद हैं हाजीदीन मोहम्मद साहब, उनसे भी तमाम बीमारियों के बारे में जानेंगे, उनसे पूछेंगे हाजी साहब आप बताइए, क्योंकि इनकी दवाइयाँ इतनी बेहतरीन होती हैं, इतनी कारआमद होती हैं, और एक दवाई जो है वो इनकी बहुत सारी बीमारियों के लिए कारआमद होती है। तो आइए आपकी मुलाकात करवाते हैं हाजी साहब से। अस्सलामु अलैकुम, कैसे हैं हाजी साहब? वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पर मुश्किल नहीं, कायनात मुश्किल नहीं, अल्लाह के इतना वसी करम है कि अल्लाह की शान में पेश करने की अल्फाज नहीं। माशाल्लाह, हम आपको मुस्कुराती सुबह में वेलकम कहते हैं। जज़ाकल्लाह। अल्लाह ताला आप हम सबको को कायनात हर इंसान हर मखलूक को खुश रखे, मुस्कुराता रखे, सेहतमंद रखे, रोज़ी कुशादा रखे, अल्लाह अपने ईमान में रखे, फर्श से अर्श तक तमाम मखलूक को आमीन सुम्मा आमीन। हाजी साहब, जैसे मैंने इंट्रो में जिक्र किया कि बीमारियां जो हैं वो बेतहाशा हो चुकी हैं, और ख़ास तौर पे ये जो हैज़े की बीमारी, पेट की बीमारियां, और ये जो डायरिया है, ये इतना ज़्यादा हो गया। अभी पिछले दिनों मैंने देखा कि हॉस्पिटल्स में सिर्फ और सिर्फ पेशेंट्स जो हैं वो उल्टियाँ, मोशन और पेट की प्रॉब्लम से आए हुए हैं। तो क्या ये खुराक की वजह से ज़्यादा हो रहा है? कुछ लोग कह रहे हैं मक्खियों का सीज़न है, मक्खियों के सीज़न की वजह से जो है ये अमराज में लोग मुब्तला हो रहे हैं। तो ज़रा इस पर रोशनी डालिएगा। कहकशां शादी, तुम्हारी बात तो अच्छी है, लेकिन आपकी बात से मुझे कहीं कहीं इत्तेफाक नहीं है। ठीक है, साबित करता हूँ जी। जब कहते हैं कि कज़न मैरिज नहीं करो कि उसमें बच्चे माजूर पैदा होते हैं, डिसेबल पैदा होते हैं। जब आप लोग पाकिस्तान से बाहर जाके अमेरिका, जर्मनी, जापान शादी करते हो, औरतें मर्द सब, वहाँ भी इससे बच्चे पैदा होते हैं, वहाँ कौन से आपके कज़न होते हैं? बिल्कुल, एक लॉजिक है ना। बिल्कुल। मक्खी तो साल के 12 महीने हैं, लेकिन इस महीने में ज़्यादा हो जाती है, लेकिन मक्खी साल के 12 महीने हैं, मच्छर भी साल के 12 महीने हैं। ठीक है, फिर आप दलील देते हैं कि जब क्या नाम है कोई बीमारी लगती हैं, उन लोगों को शहरों में लगती हैं कि जो बीमारियां जानवरों से इंसानों में मुंतकिल होती हैं। ठीक है, जो 24 घंटे जानवरों में रहते हैं, दूध निकालते हैं, उन्हें खाना देते हैं, कचरा उठाते हैं, उनकी गंदगी उठाते हैं, उन्हें तो कुछ नहीं होता। बिल्कुल। लेकिन जहाँ जानवर आया ही नहीं है, लेकिन वहाँ उसकी बीमारी लगी, ये कोई दलील नहीं है, ये सब झूठ है। आप माने या ना मान, लेकिन मैं मानता हूँ ये फ्रॉड है। ठीक है, आप कोई भी शख्स ये कह दे यार कि मैं लालू खैर गया था, लालू खैर में वहाँ पर मच्छर ने मुझे काट लिया, लाड़ी गया था वहाँ मक्खियों ने काट लिया। वो मक्खियाँ तो हैदराबाद में भी हैं, यहाँ भी है, किसी का भी नहीं है। ये कोई दलील नहीं है, ये जान छुड़ाने का एक ज़रिया है। मैं इसकी आपको इसका तरीका बता देता हूँ। मकसद ये है कि हम इस हर मसले का हल निकालें, हर बीमारी का हल निकालें। मेरा सवाल एक ही है, जो मैं दुआ मांगता हूँ, मैं फ़र्श से अर्श तक तमाम उस मखलूक की दुआ मांगता हूँ जो अल्लाह ने बनाई है, वो ज़िंदा है, किसको खाना पीना है, उसकी शफा बका सलामती के लिए, रोज़ी रिज़्क़ के लिए दुआ मांगता हूँ। कबूल करने वाला मेरा महबूब बैठा है ना, गम ही नहीं है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला। कहकशां इसके बीमारी का भी ये आलम है कराची में कि जैसे तूफ़ान आया हुआ है, उसमें छोटे दाने, बड़े दाने, एक्जिमा, हार्पिस, तरह तरह की बीमारियाँ लगी हुई हैं। और फिर थायराइड को ऐसा अरूज आया हुआ है, अल्लाह मान अल्लाह फीस के अगर 100 मरीज आते हैं उसमें 10 तो थायराइड वाले मरीज आते हैं। बिल्कुल। ये चीज़ें आपके सामने ही मेरे सामने। अब इसका हल आप घरेलू तौर पे क्या कर सकते हैं? आपको स्किन की बीमारी है, आपको मोशन हो रहे हैं, आपको उल्टी आ रही है, और क्या नाम है आपकी हालत ख़राब है, सबसे पहला काम तो ये करेंगे आपके घर में प्याज मौजूद है। इतनी सी प्याज को ग्राइंड करके दुपट्टे से निचोड़ के उससे बोलें आहिस्ता आहिस्ता पीना शुरू करें, क्योंकि अर्क पीना आसान नहीं, बहुत मुश्किल है। इतना प्याज आप खा लेंगे, कोई भी खा लेगा, लेकिन जो उसका अर्क पीना आसान नहीं। लेकिन दिन में सुबह शाम अगर किसी मरीज़ को भी पिलाओगे, इस सीज़न के एतबार से
کوئی بیماری تب اس کو پینا چاہیے. میرا مشورہ جو صحت مند ہے ان کو بھی پینا چاہیے. آپ یقین مان لیں کہ آپ کی 1 لاکھ کی دوا کام نہیں کرے لیکن اتنا سا پیاز کم کر جائے گا. ٹھیک ہے. تو حاجی صاحب کتنی دوا یہ جو پیاز کا آپ نے بتایا تو 1 چمچہ بھی پی سکتے نہیں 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 نہیں. پھر عمر کے اعتبار سے میری آپ کی عمر کوئی بھی جو ہے جو 15 سال سے اوپر گیا تو وہ کم از کم چائے کا آدھا پونا کپ پی لے کم از کم بھی. ایک ٹائم میں صبح شام 2 ٹائم پینا ہوتا ہے. اگر 2 ٹائم نہیں 1 ٹائم ضرور پیے. ٹھیک ہے. اب آتا ہے کہ آپ اجوائن اور سونف کا پانی پئیں, وہ آپ کے اس موسم کے لیے بہترین ہے, لیکن وہ الٹی موشن والا اجوائن سونف کا پانی نہیں پیے گا. سب سونف کا پی سکتے لیکن اجوائن کے نہیں. ٹھیک کہ سونف ٹھنڈ ہوتا ہے اجوائن گرم ہوتی ہے, میزان ہوتا ہے دونوں ملا کے. سب سے بہترین حال یہ ہے کہ آپ الٹی والے جتنے بھی ہمیں دیکھ رہے ہیں سن رہے ہیں وہ ٹھنڈا یخ پانی اپنے پاس رکھیں. جس بچے بوڑھے جوان کو الٹیاں ہو رہی ہیں وہ ٹھنڈا پانی پاؤں کے اوپر ماریں, پھر پاؤں کے نیچے ماریں. چند سیکنڈ یا چند منٹوں میں اس کی الٹی ختم ہو چکی ہوگی. کوئی دعا کھائی بغیر کام ختم ہو گیا. گرائی واٹر منگوا کے گھر پہ رکھ لیں. 2 کھانے کے چمچے گرائی واٹر کے, 2 چمچے ٹھنڈا یخ پانی. یعنی کہ یہ ہر الٹی والے کو موشن والے کو ہر 3 گھنٹے بعد پلا دیں. 24 گھنٹے کے اندر وہ لمٹ میں آ جائے گا. لیکن اس کو پانی کی کمی نہ ہونے دیں. جو ORS ہے جو کچھ بھی ہے وہ اس کو دیتے رہیں, بہتر ہے. لیکن پیاز کا کام جو ہضے میں کام کرتا ہے, ہضہ کوئی اور دعا کام نہیں کرتی. بالکل. کیونکہ جہاں بالکل جواب دیا جاتا ہے کہ اب اس کا علاج نہیں ہے, وہ پیاز کا پانی میں نے ہزاروں لوگوں کو دیکھا کہ ان کو تھوڑا پلانا شروع کیا. آہستہ آہستہ وہ 24 گھنٹے میں یہاں تک پہنچ گئے, پھر یہاں تک پہنچ کے ٹھیک ہو گئے. کیونکہ میں نیچرل پہ میں ریسرچ کرتا ہوں. ADM نیچرل میرا یوٹیوب چینل ہے. ADM نیچرل آفیشیل ہمارا اصلاح کا پروگرام ہو رہا ہے. تو بات کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ چیزیں وہ جو انسان کی بقا سلامتی کے لیے ہوتی ہیں. آپ دیکھیں اس میں اتنی تکلیف کا سامنا پڑنا ہے, آپ نے بھی تکلیف گزاری ہے, بالکل دوسرے لوگوں میں اتنے دیکھا کہ جس درد و کرب میں جو میں دن رات کام کر رہا ہوں وہ اسی لیے میں کر رہا ہوں کہ انسان کو اس درد و کرب سے کیسا نکال کے لایا جائے باہر. بے شک. سوال یہ ہے. تو جب کبھی آپ مجھ سے سوال پوچھتی ہیں تو میرا جواب یہی ہوتا ہے کہ مجھے انسان کی بقا سلامتی چاہیے. میں اللہ سے یہ مانگ رہا ہوں, اپنی بھی آپ کی بھی چاہیے, آپ کے خاندانوں کی کل کائنات کے ہر بشر کی چاہیے, چاہے وہ جس مذہب سے بھی ہے. کیونکہ میں نے چلنا ہے یا رحمت للعالمین, اسی کو میں نے لے کے آگے چلنا ہے. تو یہ چیز آپ کے لیے بھی لازم ہے, میرے لیے بھی لازم ہے. لیکن جو میرے پاس آتا ہے سب کو ہم کہتے ہیں کہ درد والا درد کی حالت میں آ جائے, بخار والا بخار کی حالت میں آئے. اب لاسٹ ٹائم ہمارے پاس جو بزرگ آئی تھی یہاں, تو الحمدللہ ثم الحمد اپنی زندگی میں خوش ہیں, بڑی بہترین ہے الحمدللہ ثم الحمدللہ. کوئی کمی نہیں ہے, ہر چیز الحمدللہ بالکل ٹھیک ہو رہی ہے. حالانکہ ان کے گھٹنوں میں خاصا گیپ تھا. وہ بتا رہی تھی جس طرح اپنی تکلیف کی دیوار پکڑ چلتی تھی, اور اب وہ جسے پتیلا اٹھا کے لے جا کے تو پانی کا جو 4-5 کلو کا پتیلا ہے اٹھا کے لے کے جاتی ہیں. یہ کتنا بڑا انعام ہے اللہ کا, ماشاءاللہ. اور حاجی صاحب معدے کی بھی تو اتنی ساری بیماریاں جو ہے وہ آج کل بہت زیادہ ہے. السر اتنا زیادہ ہو رہا ہے, چاہے عمر کوئی بھی ہو, یہ باہر کے کھانوں کی وجہ سے. کہ باہر کا کھانا نہ بولو, ایک عذاب بولو. بالکل برا نہیں ماننا, کہ سب سننے والوں کو برا لگے تو میں پیشگی معذرت کرتا ہوں. لیکن جو باہر کھانا کھاتے ہیں, آپ کھانا نہیں کھاتے, آپ عذاب خرید رہے ہوتے ہیں. بے شک. ٹھیک ہے. آپ گھر میں سادہ غذائیں کھائیں اور زندگی عیش کی گزاریں. یاد رکھو, آج 80 سال کے بوڑھے کو لے لو جو سادہ غذا کھا رہے ہیں, آپ 25 سال کے جوان کو دیکھو جو کہ ہر طرح کا گند کھاتا ہے, اور یہاں بھاگا وہاں بھاگا کھانے کے لیے کہاں بھاگتے رہتے ہیں, اور اس کے بعد پیٹ پکڑے بیٹھے رہتے ہیں. وہ 80 سال کا بوڑھا آج بھی ایسا جوان ہے ٹھیک ٹھاک ہے, 20 سال والے دیکھو اس میں جان ہی نہیں ہے. بالکل. السر کے حوالے سے مجھے ذرا گائیڈ کیجیے گا, السر کا بہت بہترین علاج ہے ہمارے پاس, بہت ہی بہترین علاج ہے الحمدللہ ثم الحمدللہ. جو دوائیاں ہم دے رہے ہیں تو وہ مریض جو پانی بھی قبول نہیں کر پاتے ہیں وہ پیتے ہیں, اس کی چیخیں نکلتی ہیں, یعنی کہ اس کے معدے میں زخم ہوتا ہے, اور ایک ہی کئی زخم ہوتے ہیں, اور بعد میں یہ السر کینسر میں تبدیل ہو جاتا ہے. بالکل. اور اس کے بعد پھر اس کو بولتے ہیں کہ اب یہ ناقابل علاج ہے, پھر جو گھر میں رکھ لو, اور جتنے دن بھی ہیں تو اس کو دن پورے کر لو. ٹھیک ہے. تو یہ الفاظ بڑے مہنگے ہوتے ہیں اور لیکن برداشت کرنے پڑتے ہیں. السر کی ہمارے پاس بہترین دعا ہے, سب کچھ بہتر ہے, لیکن السر کے لیے بھی میں چھوٹا نسخہ بتاتا ہوں, یہ یاد رکھیں. تخم بالنگے دن میں 3 مرتبہ 2 چٹکی منہ میں ڈال کے تو سادہ پانی پی لیں, زیادہ نہیں, 2 چٹکی, چائے کا پاؤ چمچہ منہ میں ڈالیں, سادہ پانی پی لیں. اس سے آپ کی بقا سلامتی ہو جائے گی, آپ کے لیے سب کچھ بہتر ہو جائے گا.
اس میں آپ کی آنتیں بھی ٹھیک ہوں گی اور بہت سارے معاملات بہتر ہوتے ہیں. دیکھیں میں ہمیشہ کوٹ کرتا ہوں ڈاکٹر تسمیہ کو, اس کی بات مجھے بڑی اچھی لگتی ہے. وہ کہتی ہے میرے اللہ رسول کی بات ہماری کیوں بھی میرا ایمان ہے, جس کا موشن کرا یہ نہیں کہ اس کا یہ بتا کہ وہ واش روم سے باہر نکلنے کے قابل نہیں تھی, اللہ اکبر. بس وہیں پانی منگا کے پی رہی ہیں ادھر اور ہے, اور اس نے 2 کیپسول لیے, پھر 2 کیپسول لیے, پھر 2 کیپسول لیے, بالکل ٹھیک ٹھاک ہو گئی. آج وہ دنیا کے کسی حصے میں جاتی ہے, اس کی کا ٹریول بہت زیادہ ہے, لیکن ان کے پاس میری میڈیسن رہتی ہیں. ایلوپیتھک رہ نہ رہے, اپنی دوائیاں ایلوپیتھک رہیں یا نہ رہے, لیکن ہماری میڈیسن رہتی ہے, ان کو پتہ ہے کہ بس یہ کھایا اور ٹھیک ہوا. اور کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کو حاجی صاحب مسلسل موشنز ہو رہے ہوتے ہیں, اس پہ بھی بات کرتے ہیں. یہاں پہ ٹائم بریک کا ہو گیا. ناظرین آپ لوگوں نے کہیں جانا نہیں, دیکھتے رہیے مسکراتی صبح, آپ کا فیوریٹ مارننگ شو جس کا نام ہے مسکراتی صبح. بڑھتے ہیں حاجی صاحب کی جانب. حاجی صاحب جو بات ادھوری چھوڑ کر گئے تھے کرتے ہیں وہیں سے پوری, کے جو لوگ وقتاً فوقتاً موشن میں مبتلا ہوتے رہتے ہیں, کچھ بھی کھاتے ہیں ان کو موشن ہو جاتے ہیں. تو یہ جو موشن کا سلسلہ ہے ان کا رکتا نہیں ہے, سال سے چلا آ رہا ہے. تو یہ ایک تو بہت بڑی بیماری میں مبتلا ہو سکتا ہے, اور دوسرا آپ کے پاس اس کی جو دوائیاں اس بارے میں بتائیے گا. کہکشاں بڑی بیماری میں مبتلا ہو چکا ہے. اوکے. اس لیے کہ قبض بھی ایک بیماری ہے اور موشن بھی ایک بیماری ہے. ایسے مریض ہمارے پاس آئے ہیں, اللہ نے شفا دی, جو کہ 15, 18, 20 سال سے موشن میں تھے. ادھر کھانا کھایا, اسی لونگ جا کے جیسا تھا ایسا فارغ ہو کے آ گئے فوراً. بعض وقت ایسا ہوتا نوالا منہ میں ہوتا, وہ بھاگ کے واش روم بھاگتے ہیں. بالکل. یہ بیماری قابل علاج ہے, ایسا نہیں کہ قابل علاج نہیں ہے. یہ اللہ کا کرم ہے, اللہ کی طرف سے سارا کچھ دیا. جو کچھ میرے پاس ہے میرے رب نے دیا, سے میری خوبی کہیں نہیں ہے, میری جستجو کوشش ضرور ہے. ماشاءاللہ. تو اس کا ہمارے پاس بہترین علاج ہے الحمدللہ ثم الحمدللہ, کہ ہمارے پاس سے ویٹ الرجی ہے. ہم نے وہ مریض دیکھے, اور بھی انفیکشن کے مریض دیکھے ہیں, کہ اگر ویٹ الرجی کا مریض گندم کھانا تو بہت دور کی بات ہے, اس کی زندگی چلتی ہے صرف چاول کی روٹی پہ. جی. گندم اور سونگ بھی لے روٹی, اس کو موشن ہوتے ہیں. الحمدللہ ثم الحمدللہ آج وہی لوگ گندم ہی کھا رہے ہیں. جب انہیں قبض ہونے لگتی ہے پھر ہم اس کی دعا چینج کرتے ہیں. حالانکہ حاجی صاحب دنیا میں ویٹ الرجی کا علاج ہے نہیں. صحیح کہہ رہی ہیں, بالکل صحیح. میرا اتفاق ہے, میں کئی 100 ڈاکٹروں سے میری میٹنگ ہوئی تھی, انہوں نے بولا نہیں, جب اس کے سامنے میں نے رپورٹس رکھی, مریض رکھے, انہوں نے بولا کہ الحمدللہ بہت بڑی کامیابی ہے, اور یہ خوشی کی بات ہے کہ ویٹ الرجی ہے یا کوئی اور انفیکشن جس میں موشن ہو رہے ہوں تو اس کا میڈیکل میں ٹریٹمنٹ نہیں ہے. تو ڈاکٹرز آپ کے ساتھ کوئی کولیب کیوں نہیں کرتے, مطلب اس طرح کی کوئی دوائی؟ کہکشاں آپ کی سوچ بڑی اچھی ہے, میری سوچ بھی آپ سے مطابقت رکھتی ہے, لیکن یہاں اتفاق آپ کا میرا ہے لیکن کہیں اور نہیں ہے. اچھا. ہمارے اس پروگرام میں آنے کے لیے کم از کم 500-600 ڈاکٹروں نے تو بولا ہم آئیں گے, تو آج تک ایک ڈاکٹر بھی نہیں آیا یہاں پر. وعدہ کیا لیکن وہ آئے نہیں. میں آپ سے صرف اتنی سی بات کہنا چاہ رہا ہوں کہ اگر وہ میرے ساتھ مل کے اگر چل رہے ہوتے تو آج کم از کم کئی کروڑ افراد کا علاج ہو چکا ہوتا. بے شک. ایک دفعہ کی بات ہی, ایک صاحب ہیں, وہ ڈاکٹر بھی ہیں, حکیم بھی ہیں, ہومیوپیتھک بھی ہیں, ان کے پاس 3 ڈگری ہیں. اچھا. وہ بیمار تھے, انہوں نے آ کے میرے پاس علاج کروایا تو ٹھیک ہو گئے. ان کا اپنا بھی بہت بڑا کلینک ہے, پتہ نہیں کس جگہ پہ ہے. تو انہوں نے آ کے کہنا جی آپ مجھے روزانہ 100 مریضوں کی دوائی دے دیں. میں نے کہا ٹھیک ہے. میں نے کہا پیسے دے, نہیں پیسے دیں فری میں چاہیے. میں نے کہا فری میں نہیں, نہ مجھے ملتی ہے نہ میں تمہیں دے سکتا, معافی چاہتا ہوں. بہرحال جی انہوں نے مریضوں کا علاج شروع کیا تو معلوم یہ ہوا کہ جو دعا ہم سے 100 روپے کی لے رہے تھے وہاں پر 1000 کی جا رہی تھی. اللہ مجھے مریضوں نے بتا دیا. میرے پاس میں نے کہا دوائی نہیں ہے. پھر میرا دوست ڈاکٹر یوسف اللہ سے بخشش کر جنت فرشتہ انسان تھا ڈاکٹر یوسف, اسی پاس چلا گیا. اس کا بھی دوست تھا, اسی نے بھیجا تھا. تو میں نے کہا معذرت کر لی, میں کہا میں دوائی نہیں دے سکتا. میں نے کہا یہ ہو سکتا جو مجھ سے لے کے جا رہا ہے تو 10% اپنا منافع رکھ لے تو دے, لیکن یہ 100 کی دعا 1000 میں نہ جائے. آج یہ بات آج نہیں, تقریباً 15-16 سال پرانی بات ہے, وہ منع کر دیا. کچھ ڈاکٹرز ہیں جو آتے ہیں اپنا علاج کرواتے ہیں, ایک نہیں آپ کو درجنوں نہیں ہزاروں ڈاکٹر ملیں گے, اپنے علاج کراتے ہیں ٹھیک ہو جاتے ہیں. لیکن وہ اس پہ آنے کو تیار نہیں ہے کہ اگر میرے پاس علاج موجود ہے تو وہ میرے ساتھ مل کے لوگوں کا علاج کریں گے, مریضوں کو بیچ کے علاج کریں. ایک آدھ دو کا لوگ ڈاکٹر بھیج دیتے ہیں لیکن اکثریت انہیں یہ ایڈریس ہی نہیں دیتے ہیں. اچھا مزے کی بات اور بتاؤں آپ کے لیے انوکھی ہوگی. جی. وہ ڈاکٹر
हमारे पास आके इलाज करवाते हैं, हमारी दवाइयाँ खाते हैं, लोग दूसरा मना करते हैं जड़ी बूटियाँ कोई और इलाज नहीं करना। अच्छा। मेरे सामने कई दफ़ा ये सीन हुआ जी, डॉक्टर साहब आपको मना किया, दूसरे तीसरे को मना किया, और जब आप आए तो डॉक्टर साहब बैठे हुए दम भी करवा रहे हैं और दवाई भी ले रहे हैं। आपने पूछ लिया कि मेरा नाम कहकशां है, डॉक्टर साहब तूने मुझे तो मना किया कि दवाई नहीं खाना, खबरदार नहीं खाना, तो आप तो खुद दम भी करा रहे हो, दवाई भी खा रहे। बोला हाँ यहाँ मेरी बीमारी थी, यहाँ ठीक हुई, तो वो हमें क्यों मना कर रहे थे? तो जवाब उसने कहा जी हमें भी रोज़ी चाहिए। अल्लाह। ऐसा नहीं है, रोज़ी मांगो, रब से मांगो, मैं भी मांग रहा हूँ, आप ही मांग रहे हैं, लेकिन सबकी बकास नादी, सबकी शफा की बात करो। अगर जो आपका सवाल है इतना प्यारा है ना, इसके लिए अल्फाज नहीं तारीफ़ के लिए कहकशां। बहुत शुक्रिया। अगर ये हॉस्पिटल वाले डॉक्टर से मेरे साथ तावन के चले, मैं दवाइयाँ बना के दूँ, जो मेरी दवाई की कॉस्ट मुझे दे दें, वो आगे वो भी इंसाफ करें, वो भी इंसाफ करें। जितनी की दवाइयाँ थोड़ा सा मुनाफा रख के मरीज़ों को इलाज करें, तो उसमें क्या बुराई है? लाखों लोगों को शिफा मिलेगी, लेकिन मसला ये है कि हमारी दवाई तो टकों के हिसाब से है, हॉस्पिटल के खर्चात लाखों करोड़ों के हिसाब से है। तो लिहाजा हमारी दुआ यूँ नहीं खपती कि उसकी वजूहत हैं। अगर कोई शख्स मुझसे इलाज करवाएगा, एक महीने की दुआ 10,000 की, 11,000 की होगी। अगर वो शख्स हॉस्पिटल में इलाज करवाएगा, उसे 4-5 लाख का वहाँ देना पड़ेगा। बिल्कुल। आप वो 4-5 लाख को तो कोई डॉक्टर नहीं छोड़ेगा ना जी। उसको बोलेगा 10-12 हज़ार तो कुछ भी नहीं है, इससे हमारा क्या फ़ायदा है? इन चीज़ों में बड़ा तजाद है। अगर आपने जो बात की मुझे बहुत प्यारी लगी, इसलिए मैं बात कर रहा हूँ। देखें, वीट एलर्जी है, दुनिया में इलाज नहीं है, हमारे पास है। जो साल के 12 महीने मोशन होते हैं, इन्फेक्शन है, कोई भी रीज़न सही, लेकिन अगर वो हमारे पास इलाज करवाते हैं, वो ठीक हो चुके होते हैं। अगर इस तरीके से हम सब इत्तेफाक करके चलें, जो मेरी पेमेंट बनती है मुझे दे दें, वहाँ जाके तो आप मुनासिब मुनाफा रखें तो उनका इलाज करें। लेकिन ऐसा फिर भी नहीं होगा अगर मुझसे दवाई कोई 10 हज़ार की जा रही है, अगर कोई हॉस्पिटल वाला अगर वहाँ इस्तेमाल तो कम से कम 80-90 हज़ार से नीचे नहीं देगा। क्योंकि ये तो गलत नहीं, उसका जवाब है ना, हमारा इतना बड़ा हॉस्पिटल है, इतने डॉक्टर रखे हुए हैं, इतने बिजली का बिल है, इतनी हमारी सफाई होती है सारी, हमने तो इसी से पूरा करना है। ये हमारी बात हुई है। अच्छा। हाँ, तो मैं तो अल्लाह की रज़ा, अल्लाह के प्यार में काम कर रहा हूँ, और मेरे रब से दुआ कि जब मैं दुनिया से जाऊँ ना, मैं अल्लाह की मोहब्बत में जाऊँ, अल्लाह की चाहत में जाऊँ, और अल्लाह से दुआ करता हूँ कि ऐ मेरे रब, ऐ मेरे परवरदिगार, जब भी दुनिया से मुझे उठाए ना, मेरा हिसाब किताब नहीं करना, मेरी नस्लों का हिसाब नहीं करना, सबको सीधे जन्नत और फिरदौस में डाल देना, कोई हिसाब किताब ना हो। ये माशाल्लाह। दुआ आपके लिए भी करता हूँ। माशाल्लाह हाजी साहब, बहुत खूबसूरत दुआ करते हैं आप। और एड्रेस का आपने जब जिक्र किया था, तो एड्रेस भी बता दीजिए। एड्रेस से जी, मैं कराची में बैठता हूँ, हैदराबाद, 4 मीनार, चुरंगी 7 सलाने वाले, हम दोनों एक ही गली में। 50 कदम आगे जाएंगे, बिल्डिंग का नाम है क्रिस्टल व्यू, नीचे गेट पे बोर्ड लगा हुआ है अलखाज अखुनज़ादा दीन मोहम्मद का, वहीं ऊपर आ जाएं। सुबह 11 से लेकर रात 8 का टाइम रोज़ाना का होता है। एतवार के दिन सुबह 10 से दोपहर 2 का टाइम होता है, उस टाइम तशरीफ़ लाएँ। बुखार वाला बुखार की हालत में आए, दर्द वाला दर्द की हालत में आए, पेन किलर खा के ना आए, और हंसता मुस्कुराता हो जाए इंशाअल्लाह। एक कॉलर शामिल करते हैं हाजी साहब। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। आवाज़ नहीं आ रही है मुझे। हेलो हेलो। अच्छा जी, लाइन ड्रॉप हो गई है। अगर आप दोबारा कॉल कर सकते हैं या कर सकते हैं तो प्लीज़ कीजिए, ताकि आपके हाजी साहब से बात हो सके। हाजी साहब, आपने एड्रेस बता दिया, और लोगों को मैं आगाह भी करना चाहूँगी कि प्लीज़ टाइम का ख्याल किया करें। अगर हाजी साहब ने जो टाइमिंग्स बताई हैं, उससे अगर 15 मिनट भी आप लेट होते हैं तो हाजी साहब को एक कॉल कर दिया करें, ताकि हाजी साहब जो है वो आपका वेट कर लेंगे। लेकिन 15 मिनट का कह के आप लोग जो आधा घंटा वेस्ट कर देते हैं, फिर कभी कभी 1 घंटा भी वेस्ट कर देते हैं, तो देखें, हर क्लिनिक का, हर जगह का एक टाइम होता है, तो वो टाइम जब निकल जाता है तो फिर बहुत प्रॉब्लम हो जाती है। और वैसे भी जब आपके लिए इतनी सहूलियात है कि आप हाजी साहब के पास जाएं, और कोई फ़ीस नहीं है हाजी साहब की मुलाकात की, लेकिन हाँ, दवाई की फ़ीस होती है, दवाई फ्री में नहीं मिलती है। और इसी बात के साथ एक और कॉलर शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी भाई, कौन बात कर रहे हैं, कहाँ से? मैं सौदर बात कर रहा हूँ, गुलशन इकबाल से। अच्छा, आवाज़ बहुत स्लो आ रही है। क्या मसला है आपका, फरमाइएगा। कमर का दर्द रहता है जी, कमर का दर्द रहता है। कमर में दर्द रहता है। ठीक है, आप कराची से बात कर रहे हैं? जी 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 जी। ठीक है, आप हमारा प्रोग्राम देखें, आपको हाजी साहब से मालूम करके बताते हैं। थैंक यू सो मच फॉर कॉलिंग। अल्लाह हाफिज़। कमर का दर्द काबिल इलाज है, मोरे स्लिप हो गए, काबिल इलाज है।
मोहरे अगर टूट फूट भी तो अल्लाह ताला वो भी दिखाया कि रब ने उनको भी ठीक किया, तो अपनी जगह पे हैं, आपको हज़ारों मरीज़ जैसे मिल जाएंगे। ये आके इलाज करवाएं, इंशाल्लाह ठीक ठाक होंगे। कमर के मोहरे हैं या दर्द हैं या बवासीर की तकलीफ़ होती है या रीढ़ की आखिरी हड्डी में इतनी तकलीफ़ होती है कि हमारे पास जो मरीज़ आते हैं, औरतें मर्द आती हैं, तो वो 2 स्टूल को रख के बैठते हैं। अच्छा, क्यों कि वो 2 स्टूल से बनाते हैं, एक स्टूल होता है, दूसरा कूला दूसरे स्टूल में, बीच का जो हिस्सा है पेशाब खाने का वो फ्री रहता है, तो वरना वो बैठ नहीं सकते। इतनी शदीद तकलीफ़ होती है। जब आप इलाज कराते हैं, कुछ दिन बाद आप स्टूल में बैठे होते हैं, कुर्सी पे बैठे होते हैं, अपनी ज़िंदगी में मगन होते हैं, तो मेरी खुशी की इंतहा नहीं होती। माशाल्लाह हाली साहब, ये तो आपने दूसरी बीमारियों का बोला। एकदम दिमाग से मेरे दिमाग में एक बात आई कि जो लोग गुर्दे की पथरी में मुब्तला होते हैं वो बड़ा परेशान होते हैं, तो उसके लिए आपकी कौन सी दवाई बेस्ट है? कहकशां का एक तरीक़ाकार है। तरीक़ाकार ये है कि गुर्दे की पथरी जिसको भी है तो इस नुस्खे को अपने पास सेफ कर लें। ठीक है। पहला काम करें कि रोज़ाना आधा चमचा तुहमे मलंगा जो है ना गर्म पानी से लेना शुरू करें। कोई टाइम टेबल नहीं है, जब चाहे ले लें, लेकिन पानी बहुत ज़्यादा पिए, जितना पी सकते हैं। ख़ास तौर पे सुबह सवेरे जो है निहार मुँह जितना पी सकते, 2-3 गिलास 4 गिलास चलते फिरते रहें। दूसरा काम ये है कि 1 गिलास दूध ले लें, 2 गिलास पानी लेके 3 गिलास हो जाएंगे, उसको पका के ठंडा कर लें। तीनों गिलास पी के चलते फिरते रहें, काम काज में लगे रहें जो भी काम करता है, तो आपके गुर्दे में से पथरी निकलना शुरू हो जाएगी, निकलते गिरती रहेगी, लेकिन उसमें 90% खून आने का चांस ख़त्म हो जाता है। वरना जहाँ से पथरी निकलती है तो वो छीलती जाती है और पेशाब में बहुत से लोगों को खून बंद नहीं होता है, तो उसका हाल ये है कि वो आराम से निकलती है। पथरी कोई भी आसान नहीं है, लेकिन सबसे ज़्यादा ख़तरनाक पथरी अगर है ना तो वो सौंफ की है। सौंफ और छालिया 2 चीज़ की। अच्छा, जो लोग सौंफ खाते हैं, जो छालिया खाते हैं, वो जाके गुर्दे में पथरी बनती है, तो उसकी मिसाल होती है सुई की नोक होती है, ऐसे उसके यूँ बन जाती है, स्टार की तरह बन जाती है, वो जहाँ से गुजरेगी वो चीरती हुई जाती है। तो सौंफ खाने वालों के लिए एक इल्तिजा है, माने या ना माने उनकी अपनी मर्ज़ी है, कि सौंफ खा लें, चूस के थूक दें। सौंफ गलता नहीं है, खोपरा गलता नहीं है, छालिया गलती नहीं है। ये पेट में जाके ये हजम नहीं होगी, चावल खाए तो हजम होगी, रोटी खाई तो हजम होगी। आपने कहीं ना कहीं जाके भाई जैसे ही ऐसे ही निकलते हैं। आप जितना चबा लेते हैं ना वो चबा लिया, लेकिन जब आप क्या नाम है पाखाना करते हैं तो वो जिस कंडीशन में गई है उसी कंडीशन में बाहर निकल के आ रही होती है। ओके। क्योंकि मैं जो मासूम आदमी रिसर्च करता रहता हूँ बहुत सारी चीज़ों पे, तो उसमें बहुत सी चीज़ें मुझे नई मिलती रहती हैं। आपने इससे बात की थी ना कि मोशन की बात की, मेरे पास देखें मैदे में तकलीफ़ ऐसी कि वो पानी नहीं पी सकते, आप आंतों में तकलीफ़ इतनी है कि वो पानी भी नहीं पी सकते। कुछ वक्त ऐसा गुजर जाता है कि अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह वो शख्स अपनी ज़िंदगी में भरपूर आता है, चाहे औरत है या मर्द है कोई भी, लेकिन सबसे ज़्यादा तकलीफ़ एक और जगह होती है। बिल्कुल हाजी साहब, बात कंटिन्यू करते हैं। कॉलर है आपके लिए। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम हसीन अहमद है, मैं कराची से बोल रहा हूँ। जी भाई, और फरमाइए। मेरा सवाल ये है कि गुर्दे की सेहत के लिए क्या अशिया इस्तेमाल करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए? ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया बड़ा आपके खूबसूरत सवाल का। किया, बहुत खूबसूरत सवाल किया आपने। थैंक यू सो बहुत मच फॉर अल्लाह कॉलिंग। ताला आपको सलामत रखे और आपके पूरे कायनात के हर इंसान को सलामत रखे। ये आपने वो सवाल किया है जिसकी ज़रूरत हर इंसान को है। बिल्कुल हाली साहब, इनके सवाल का जवाब ब्रेक से वापस आके देते हैं। यहाँ पर टाइम हो गया ब्रेक का। नाज़रीन, आप लोगों ने कहीं जाना नहीं, देखते रहिए मुस्कुराती सुबह। देख रहे हैं आपका फेवरेट रिकॉर्डिंग शो जिसका नाम है मुस्कुराती सुबह। बढ़ते हैं हाजी साहब की जाने। हाजी साहब जो हमारे भाई थे उनका नाम तो मुझे याद नहीं है, लेकिन सवाल उन्होंने बहुत बेहतरीन पूछा कि गुर्दे के लिए कौन सी अशिया का इस्तेमाल जो है वो अच्छा है और कौन सी अशिया का इस्तेमाल बुरा है। मेरे भाई सलाम, आपने जो सवाल करने वाले अल्लाह आपको सलामत रखे, दुनिया के हर इंसान को सलामत रखे, जो भी है जहाँ भी है, हर जिंदा मखलूक को सलामत रखे। लेकिन आपका सवाल बहुत बेहतरीन है और इंसानियत की बेहतरीन खिदमत है। बिल्कुल। सबसे पहले काम के गुर्दा भी, गुर्दे के अलावा तमाम अमराज के लिए बेहतरीन गज़ा टिंडा, लौकी, तोरी, कभी कभी मेथी, और महीने में 1 आध बार पालक ले लेंगे, लेकिन गुर्दे वाला पालक इस्तेमाल ना करें। ठीक है। मेथी कर ले लेकिन पालक इस्तेमाल ना करें। लाल मिर्चें, काली मिर्चें, टमाटर बंद कर दें। घर की लाल मिर्चें तो वो कूटे डाल दो, वो बुराई नहीं है, लेकिन बाज़ार की लाल मिर्चें कभी इस्तेमाल नहीं करना। जो छोटी मिर्ची आती है ना हाइब्रिड, वो कभी इस्तेमाल ना करो, क्योंकि वो
اس میں تیزاب اتنا زیادہ ہے کہ آپ منہ کا مزہ ملے گا لیکن زندگی مزہ ختم ہو جائے گا۔ جو غذا میں نے بتائی ہے کہ اگر اس کو آپ استعمال کریں آپ کے گردے بہترین، آپ کا معدہ بہترین، دماغ اور گھٹنے ٹانگیں ٹخنے سب بہترین رہیں گے۔ اگر گردے خراب کرنے ہوں اس کا بھی نسخہ ہے۔ جی آپ بریانی کھاؤ، آلو چاول، بڑا گوشت، کڑھائی فرائی دبا کے کھاؤ۔ آپ ادھر کھاتے رہو گے، اسپتال جاتے رہو گے، کھاتے رہو گے، ہاسپٹل جاتے رہو گے، کبھی آج معدے کی تکلیف ہے، پھر السر ہے، پھر کینسر ہے، پھر آنتوں میں سوراخ ہو گئے، گلا خراب ہو گیا، گلا پھول گیا، سر میں درد ہے، آنکھوں میں درد ہے، کن پٹیاں پھٹ رہی ہیں، آپ کے پیچھے کیا نام ہے پیچھے گردن میں تکلیف ہے، پھر موڑے خراب ہیں، پھر گردن کے موڑے، پھر نیچے کے موڑے L4 5 6 7 سب خراب ہونا شروع ہوں گے، بعد میں اگر ٹخنے بھی خراب ہو گئے، گھٹنے بھی خراب ہو گئے۔ یہ خراب کرنے کا نسخہ ہے کہ آپ آلو چاول، بڑا گوشت، لیمبو املی اچار دبا کے کھاؤ، منہ کے مزے لے لو۔ اچار وہ زہر ہے جس کو ہم شوق سے کھاتے ہیں۔ جی اچار وہ زہر ہے جسے سب شوق سے کھاتے ہیں، صرف اس لیے کھاتے ہیں کہ آپ کے پیٹ میں کھانے کی گنجائش اتنی ہے، اچار کھانے کے بعد تھوڑا زیادہ کھا لو گے، لیکن جو زیادہ کھاؤ گے آپ کے معدے پہ اتنی زیادہ تکلیف ہوتی ہے۔ میں اس سے آپ کو ایک کنیکشن آپ سے سامنے پیش کرنا جی چاہتا ہوں۔ جس کی شوگر 500 سے نیچے کبھی نہ آئی ہو، بی پی کبھی کیا نام ہے 180 سے نیچے نہ آیا ہو، وہ 1 ماہ کے لیے ٹنڈا لوکی توری کریلا استعمال کر لیں، لوکی اور سوپ استعمال کریں، روٹی کم سے کم استعمال کریں۔ شوگر اور بی پی کا مریض اپنے معدے کو کافی حد تک خالی رکھے، کافی حد تک خالی رکھے۔ ہاں شوگر کم ہونے لگے تو کچھ نہ کچھ کھا لو، اور کچھ کھانے کے لیے بہترین چیز ہے کہ 1 کھجور کھا لو۔ شوگر اور بی پی کے مریض کے لیے 1 کھجور بہت ہے، ٹھیک ہے۔ وہ آپ کی کمی پوری کر دیتی ہے۔ جب آپ یہ کام کرو گے تو آپ کا یہ چیزیں جو استعمال کرو گے جو آپ کو نقصان دیتی ہیں تو آپ نقصان میں چلے جاؤ گے، جو چیزیں میں نے بتائی ہیں فائدہ کرنے والی وہ استعمال کرو تو آپ فائدے میں چلے جاؤ گے۔ بے شک۔ لوکی کا سوپ کہکشاں خود بھی پیو، اپنے شوہر بچوں کو بھی پلاؤ۔ اچھا ہر گھر کے اندر کوئی کچھ کرے نہ کرے لیکن لوکی سوپ، لوکی چھیل لو لیکن بیج نہ نکالو، لوکی چھیل لو لیکن بیج کے ساتھ سوپ بنا لو اور پورے خاندان کو پلاؤ، آپ فائدے میں رہو گے۔ دوسرا جو آپ سب سے بڑا آپ ہم سب غلطی کر رہے ہیں وہ ہے چاول کی پیچ، جی جس سے آپ پھینک رہے ہیں چاول کی طاقت کو تو آپ تو گٹر میں بہا دیتے ہیں، یہ پیچھے بھوسا رہ جاتا ہے، بھوسے کو شوق سے کھاتے ہیں، واہ بھائی خوشبو والی چاول کھا رہے ہیں، یہ نہیں ہے۔ پہلا کام تو یہ کہ چاول کی پیچ اس کے اندر ہی پکا لو، اوکے۔ یہ سب سے بہترین نسخہ ہے، آپ پہ طاقت ملے گی، آپ کو صحت ملے گی۔ اگر یہ تمہارے بس میں نہیں ہے تو اس کو پیچ کو الگ برتن میں نکال کے اسے پکا کے بطور سوپ کھانے سے پہلے دو۔ یہ میں جو بتا رہا ہوں اس بات کو آپ ریپیٹ کر دینا کہ جو چاول کی پیچ پھینکتے ہیں یہ گھٹنے کے لیے، کمر کے لیے، دردوں کے لیے بہترین ہے، معدے کے لیے سونے پہ سہاگا ہے، میگرین کے درد کے لیے بہترین چیز ہے یہ، جسے ہم ضائع کر دیتے ہیں۔ یہ اس کا جو کچھ میں نے سیکھا ہے، میں نے پڑھا ہے، میں نے ریسرچ کی اس میں کہ آپ چاول کی بیج کو الگ سے پکا لو، چاول سے نکال کے پکانے کے بعد اس کو بطور سوپ آپ استعمال کر لو، چاہیں تو اس میں تھوڑی سبزی بھی ڈال سکتے ہیں، سبزی ڈال کے تو آپ اس استعمال کریں، لیکن آپ دیکھیں گے اس کے بعد جو کھانا کھائیں گے وہ بھی ایک لمٹ میں کھائیں گے، جی کیونکہ لیکن سوپ آپ پی کو لیں گے۔ ہضم ہو جائے گا۔ جی لیکن دوسری بات آپ کے جو وجود میں سکون ہوگا نا اس کی کوئی قیمت نہیں ہے۔ بالکل ادھر کھانا کھایا وہ پیٹ میں تکلیف، وہ رو رہے ہیں، چیخ رہے ہیں، وہ کبھی لیٹ رہے ہیں کبھی بیٹھ رہے ہیں، کیونکہ یا تو آپ نے زیادہ کھا لیا ہے، کھانا آپ کو سوٹ نہیں کر رہا ہے۔ لیکن جب پیچ استعمال کریں تو آپ نے نیچے اثر لگا دیا، اوکے۔ کھانا کھانے سے پہلے اپنے معدے کے اوپر آپ نے اثر لگا دیا، جو بھی چیز کھاؤ گے معدے میں جائے گی وہ آپ کو 90% تکلیف نہیں دے گی، ورنہ آپ کا کہنا ہے کہ آپ چاول جو ہے وہ پیچ کے ساتھ ہی بنائیں تو وہ زیادہ بہتر ہے۔ لیکن جب بھی آپ چاول بنائیں تو ایک کام ضرور کریں، اس میں دال چینی اور لونگ لازمی رکھیں۔ اوکے آپ جس شکل میں بنائیں، آپ سفید چاول پکاتے ہیں اس میں لونگ دال چینی لازمی رکھیں، کڑی پتہ لازمی رکھیں۔ یہ اگر اس پہ اگر آپ کامیاب ہو گئے نا، اپنی عادت میں ڈال دیا، اپنے عمل میں ڈال دیا نا، تو سمجھ لو کہ آپ نے اپنے خاندان کی بقا
सलामती के लिए अच्छा कदम उठा लिए। बिल्कुल हाजी साहब दुआ कार्ड की जानिब बढ़ते हैं। नाज़रीन दुनिया जहान में कायनात में जो भी लोग हमें देख रहे हैं, एक हाथ अपने सर पे रखें, एक हाथ अपने जहाँ तकलीफ है वहाँ रखें। इंशाल्लाह हाजी साहब दुआ कार्ड करवा रहे हैं, आप लोगों को फाका होगा। जी हाजी साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिसको जहाँ तकलीफ है पूरे वजूद में, वहाँ पर हाथ रखें, जो मैं बोलूँ मैं सब पढ़ता रहे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सब की तकलीफ में बारी हैं, जिन जादू मुश्किल परेशानी ख़त्म हो, शिफा मिले, मकमल शिफा मिले, पाकिस्तान और इस्लाम सारी कायनात में गालिब हो, सारी कायनात हम लोग इस्लाम पाकिस्तान ताबे हो, पाकिस्तान की सारी बातें अंदरूनी बड़ी दुश्मन ख़त्म हो, पाकिस्तान में शर फसाद ख़त्म हो जाए, आमीन सुम्मा आमीन। फ़र्श से ऐसा तमाम मलूक को शिफा मिले, मुकम्मल शिफा मिले, शर फसाद करने वाले ख़त्म हो, जन जादू करने वाले ख़त्म में, जादू मतलब छह रुकावटें वो सब ख़त्म हो जाए, सबको शिफा मिले, सबकी रोज़ी कुशाद हो, हमेशा ही कुशाद हो, आमीन। छोड़ दोबारा पकड़ो, सब जी जादू ख़त्म शिफा बनो। छोड़ दोबारा पकड़ो, छोड़ दोबारा पकड़ो, छोड़ दोबारा पकड़ो। ये हमारा एडीएम नेचुरल्स यूट्यूब चैनल है, उसमें ये चीज़ मौजूद है। और दूसरा हमारा एडीएम नेचुरल ऑफिशियल है। दोनों चैनल पे बहुत कुछ है। ऑफिशियल इस्लाह के लिए बना हुआ है, जिसमें लोग अपनी इस्लाह कर सकते हैं, और एडीएम नेचुरल हर्ब जो है इलाज के लिए बना हुआ, उसमें ये चीज़ें मौजूद हैं। जो भी शख्स चाहे तो दिन में 24 घंटे करे या 10 घंटे करे, 2 दफ़ा करे, वो इससे आप फ़ायदा उठाओ, क्यों आपको उसी लम्हे शिफा मिलना शुरू हो जाती है। बेशक हाजी साहब एक दफ़ा एड्रेस भी रिपीट करें। जी मैं कराची में बैठता हूँ, हैदराबाद 4 मीनार चुरंगी साथ चलाने वाले, हम दोनों एक ही गली में हैं। सुबह 11 से रात 8 टाइम में होता है, इतवार सुबह 10 से 2 का टाइम होता है, और बिल्डिंग का नाम क्रिस्टल व्यू है। बिल्कुल। और हाजी साहब ने टाइमिंग्स बता दी हाजी साहब? सुबह 11 से रात 8 रोज़ाना, और इतवार के दिन सुबह 10 से 2 का टाइम है। अगर फिर भी ये बात समझ में आए तो बहुत आसान एक और काम बता देता हूँ। 4 मीनार चुरंगी पहुँचो, चुरंगी पे कैलिफोर्निया पिज़्ज़ा, उसके पीछे वाली बिल्डिंग है। ओके। 4 मीनार चुरंगी पहुँचो, चुरंगी पे ही है कैलिफोर्निया पिज़्ज़ा है, उसके बिल्कुल पीछे वाली बिल्डिंग क्रिस्टल व्यू है, वहाँ पर आ जाए, मेज़दान फ्लोर पे। बिल्कुल। और अगर आप चलने की इस्तिताअत नहीं रखते, तबीयत इतनी ख़राब है कि आप एम्बुलेंस में आ रहे हैं और आप नहीं, हालांकि मेज़दान पर ही हैं हाजी साहब, लेकिन आप नहीं आ पाते, तो हाजी साहब आपको नीचे आके भी चेक कर लेते हैं। हाजी साहब क्या पैगाम देना चाहिए? आप अल्लाह से, रसूल से प्यार करो, इंसान से प्यार करो, इंसानी से प्यार करो, पाकिस्तान से प्यार करो, और दुआ करो कि पाकिस्तान के हालात इतने अच्छे हो जाएं जो कभी ख़राब ना हो, इतना उरूज भी जाए पाकिस्तान जिसमें कभी मुश्किलें ना आए। आप हम सब पे अल्लाह रहम करे, बहुत ज़्यादा करे। आमीन सुम्मा आमीन। हाजी साहब इंशाल्लाह ज़िंदगी रही तो आपसे फिर मुलाकात होगी। बहुत बहुत शुक्रिया तशरीफ़ आने। नाज़रीन यहाँ पर पहले सेगमेंट का वक्त इख्तिताम पजीर हो गया है। आप लोग कहीं जाएंगे, मैं देखते रहिए मेट्रो 1 न्यूज़।